जिंदाबाद। एसटी मोर्चा बड़गाम जिंदाबाद। एसटी मोर्चा बड़गाम के प्रेसिडेंट शकील साहब जिंदाबाद। एडवोकेट अजहर लोधी साहब जिंदाबाद। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के 135वें मन की बात प्रोग्राम के सिलसिले में आज खान साहब कॉन्स्टिट्यूंसी के इलाका रिंगाजबल में बीजेपी एसटी मोर्चा बड़गाम की जानिब से एक खसूसी प्रोग्राम मुनक्कद किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में पार्टी कारकुनान और मुकामी लोगों ने शिरकत करते हुए वज़ीर-ए-आज़म के खिताब को बगौर सुना। प्रोग्राम की सदारत एसटी मोर्चा के सदर शकील अहमद ने की। इस मौके पर बीजेपी जनरल सेक्रेटरी अजहर लोधी, खान साहब कॉन्स्टिट्यूंसी के एसटी मोर्चा के सदर शरीफ कसाना, तर्जमान सलीम अहमद समेत मुतअद्दिद पार्टी अहदेदारान और कारकुनान मौजूद थे। अपने 135वें मन की बात खिताब में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने मुल्क की दिफाई खुद कफालत, माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़, बारिश के पानी के ज़ख़ीरे, अवामी शमूलियत और समाजी बहबूद पर ख़ुसूसी ज़ोर दिया। उन्होंने मेड इन इंडिया C-295 तैयारे, DRDO के लाइनिंग रेंज, लैंड अटैक क्रूज़र मिसाइल के कामयाब तजुर्बे और बाती बखरिया में शामिल मुकामी तौर पर तैयार करदा जंगी जहाज़ों को भारत की खुद इनख़सारी की अहम कामयाबियाँ करार दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने हर शहरी से बारिश के पानी को महफूज बनाने, माहौल दोस्त मिट्टी की गणेश मूर्तियों के इस्तेमाल, तोहम परस्ती से बचने और साइंसी सोच अपनाने की भी अपील की। उन्होंने प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अफादियत का जिक्र करते हुए आवाम से इससे इस्तिफ़ादा करने की तरग़ीब दी, जबकि मगरबी एशिया की सूरत हाल के दौरान आवाम की जानिब से ज़िम्मेदाराना ताउन पर भी शुक्रिया अदा किया। प्रोग्राम के दौरान कई नए अफराद ने भारतीय जनता पार्टी BJP में शमूलियत इख्तियार की, जिनका पार्टी रहनुमाओं और कारकुनान ने परतपाक इस्तकबाल किया। इस मौके पर रिंगाजबल के मुकामी बाशिंदों ने इलाके को दरपेश मुख्तलिफ अवामी मसाइल भी उजागर किए, जिनमें सड़क, बिजली और पीने के पानी जैसे बुनियादी मसाइल नुमायां रहे। BJP रहनुमाओं ने अवाम को यकीन दिलाया कि वो इन मसाइल के हल के लिए मुतल्लिका हकाम के साथ भरपूर राब्ता करेंगे और इंशाअल्लाह हर मुमकिन कोशिश की जाएगी ताकि इलाके के अवाम को बुनियादी सहूलियात फराहम की जा सके। प्रोग्राम के इख्तिताम पर पार्टी कारकुनान ने अवाम से राब्ते को मज़ीद मजबूत बनाने और हुकूमती फलाई स्कीमों को घर घर तक पहुँचाने के अज़्म का अहदा किया। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। आज का जो प्रोग्राम था ये मोदी जी की मन की बात का प्रोग्राम था, जो हर महीने के जो इतवार होता है। आज 135वां एपिसोड था इसका, तो हमने सोचा क्यों ना इन हसीन वादियों में ये सुना जाए। तो अक्सर ये हमारे शहरों में कहीं पोलिंग जो हमारा बूथ प्रेसिडेंट होता है उनके यहाँ सुना जाता है। तो इस बार हमने थोड़ा अलग हट के किया कि हम गांव के उस दामन में जहां रिंगाजबड़ी एक जगह है, बहुत ही खूबसूरत है, ये लास्ट पे है और साथ में इसके डोके हैं, बैकें जहां पे ये अपने मवेशी ले जाते हैं। तो हमने यहाँ पे आके इनके कल्चर के तरीके से और हमने मन की बात यहाँ सुनी। और मन की बात में भी मोदी जी के आज हिंदुस्तान के जो कल्चर थे, चाहे वो मेघालय का था या उनके कल्चर जो दूसरे मुल्क में भी आज भी फॉलो किए जाते हैं, उनकी बात भी चली। तो सुनते सुनते फिर उसके बाद हमने इनके कुछ बातें भी सुनी, जो इनकी शिकायतें भी थी, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि ये 6 मंथ्स यहाँ पे रुकते हैं, उसके बाद इधर डोकू में आ जाते हैं अपने आबाई घर छोड़कर। ये कुना जबल है इस जगह का नाम, यहाँ पे इनकी डोकें भी हैं। तो मेरी मुतल्लिका जो बिजली का जो डिपार्टमेंट है उससे मेरी ये गुजारिश है कि यहाँ पे क्या किया जाए, इनके साथ टेम्परेरी जो इनका कनेक्शन होता है बिजली का वो डिस्कनेक्ट किया जाए, क्योंकि ये यहाँ पे इनका कोई भी नहीं होता है और बिजली का जो मीटर होता है या बिजली की जो बिल होती है वो चालू होती है। तो इनको इस तरीके से राहत मिली। और साथ में साथ जो ये कुना जबल तक रोड आता है रिंगा जबल से, तो ये बंजरा रिंगा जबल से कुना जबल तक हम आपकी इस माध्यम से
یہ بات متعلقہ ڈپارٹمنٹ جو اس کا ہے، چاہے PMGSY ہے یا R&B کا ہے، تو یہ اس پہ کرے. یہ 1.5 کلومیٹر جو ہے پینڈنگ رہ چکا ہے، تو جلد سے جلد اس کا کام شروع کرے. اور اللہ کا شکر ہے اس جگہ پہ، اس حسین وادیوں میں جو ہم سکھنا کے کنارے پہ ہم نے یہ من کی بات کا پروگرام جو آج کیا. اور ادھر جو ٹورسٹ کا ہے، چاہے ابھی لوکلس ہی ہیں، مگر اچھا خاصا فلو ہے. اس پہ تھوڑی اپ گریڈ کی ضرورت ہے. جی آج ہم نے من کی بات جو مودی جی کی تھی، آج ہم نے یہاں خان صاحب کانسٹیچوئنسی رنگا زبل سوگناک میں رکھی تھی ST مورچہ کی طرف سے. اور ہمیشہ ہم خان صاحب ایریا کانسٹیچوئنسی میں من کی بات سنتے ہیں. آج ہم نے سوچا کہ ہم جو ہمارا بوتھ لیول ہے رنگا زبل، اور یہاں پہ ہم نے بوتھ گراؤنڈ پہ یہ من کی بات کا پروگرام آج رکھا ہوا تھا. پروگرام ہمارا ٹھیک رہا. ہمارا ST مورچہ کی جو ٹیم ہے بہت اچھے سے کام کر رہی ہے. خاص کر ST مورچہ ابھی توجہ دے رہا ہے کہ گراؤنڈ لیول پہ، بوتھ لیول پہ لوگوں کو جوڑا جائے اور ST مورچہ کو آگے جانے کا انشاءاللہ موقع ڈسٹرکٹ بڑگام میں. جی آپ کو پتہ ہے جیسے کہ آج یہ من کی بات کا پروگرام ہم نے یہاں پہ کیا تھا ڈیسائڈ. ہمارا جو علاقہ ہے رنگا زبل اس کا نام ہے، جو یہ دامن میں جہاں پہ ہم کھڑے ہیں اس کو نالے سکھناک کہتے ہیں. اور اس لیے ہم نے یہ یہاں پہ اس کی شروعات یہاں پہ کی ہے کہ ہمارے جو لوگ ہیں یہ سب سے بچھڑے ہوئے لوگ ہیں، بے روزگاری ہے، دیہاتوں میں رہتے ہیں، لیکن بدقسمتی ہے کسی کو آج تک ٹچ سے مس نہیں ہوا. اس لیے ہمارے یہاں بیچ میں یہاں پہ ایڈوکیٹ اظہر لودھی صاحب جو جنرل سیکرٹری ST مورچہ کے ہیں، شکیل احمد جو ST مورچہ کے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہے، ان کی صدارت میں ہمارے ساتھ جنرل سیکرٹری خورشید احمد بیٹ ہے. تو اسی لیے میری آپ کی مادھیم سے گزارش رہے گی اپنے نوجوانوں سے، اپنے بھائیوں سے، کہ آپ اس مشن کو زیادہ سے زیادہ آگے لے جائیں تاکہ ہم ڈیولپمنٹ کی طرف بڑھیں. تو تب تک ہم اپنے آپ کو خود نہ بدلیں تو ہمیں کوئی بدلنے والے نہیں ہوگا. جیسے کہ ہم نے روڈ کا مسئلہ اٹھایا، جیسے کہ بجلی کا مسئلہ، بہت سارے دقتیں بہت ساری ہیں، ایک ہی دقت نہیں ہے. پیٹیں تو کس دقت کو پیٹیں ہم یہاں پہ. اگر ہم بات کریں روڈ کی تو ہم نے کئی بار گہار لگائی ڈپارٹمنٹ سے، یہ آدھا کلومیٹر روڈ تھا، یہ نہیں نکالا گیا. جیسے کہ PSC سینٹر ہے ہمارا، سب سے بڑا ایک مدعا کٹیالی پل ہے. 3 سال سے اس کو بول رہے ہیں آج ٹینڈر نکلے گی، کل نکلے گی، پرسوں نکلے گی، لیکن بدقسمتی ابھی بھی اس کی ٹینڈر نہیں ہوئی ہے. ہمارا بچہ جس کو 5 روپے لگتے کرایہ دینے میں، وہ اسکول جاتا، اس کے لیے 50 روپے 100 روپے اس کو جانا پڑتا. ہماری ماں بہن جو جاتی ہے بیچاری ہرد پنجو تک، جس کو 10 روپے کا سفر تھا، وہ 50 روپے میں کر رہی ہے. یہ بدقسمتی ہمارے لوگوں کے لیے، کیونکہ جب ووٹ کوئی بھی پارٹی ہو، ووٹ ہم لوگ دیتے ہیں، الیکشن میں حصہ ہم لوگ لیتے ہیں، لیکن ناانصافیاں اگر دیکھیں ہمارے لوگوں کے ساتھ.